बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देख रहे हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है आज 13 महीना अक्टूबर का और सन है 2021, महीना है रबीउल अव्वल का। चलते हैं आलमी मंजरनामे की तरफ और देखते हैं कि दुनिया में आज क्या नया है। शुमाली कोरिया ने अमेरिका के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जाने के लिए तैयार करदा मिज़ाइलों की नुमाइश कर दी और साथ इस अज़्म का इजहार किया कि हम दुनिया की मज़बूत तरीन फ़ौज बनने जा रहे हैं। और साथ ही साथ शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया पर कड़ी तनकीद भी की। तालिबान खलीजी ममालिक के साथ दोस्ताना रवाबित कायम करने को अहमियत दे रहे हैं। तालिबान के तर्जुमान का कहना है कि अमेरिका से हमारे मुज़ाकरात मुस्बत चल रहे हैं, बेहतरी की उम्मीद है। साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि हम ये 20 सालों में जो दीगर ममालिक दुनिया में जो इस्तिलाहात नहीं ला सके, हम कैसे कलील मुद्दत में ला सकते हैं। भारत में लेजेंड अदाकार शाहरुख खान के बेटे आर्यान, जिनको मंशियात इस्तेमाल करने के जुर्म में गिरफ़्तार किया गया, इस पर शाहरुख खान के ख़िलाफ़ जुनूनी इंतहा पसंद हिंदुओं ने उनको पहले बाइकआउट करने का, उनकी फ़िल्मों के बाइकआउट की मुहिम चलाई, फिर उनके ब्रांड जो हैं उनके मसनूआत की बाइकआउट की मुहिम चला दी। अब महबूबा मुफ्ती जो कि मकबूजा कश्मीर की लीडर हैं, उन्होंने आर्यान के हक़ में बयान दिया, तो इस पर भी जुनूनी हिंदुओं ने उनके ख़िलाफ़ बाकायदा अदालत में इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दायर कर दी है। भारत के एक जज ने बड़ा दिलचस्प फ़ैसला दिया है और कहा है कि जितने हमारे देवता हैं उनको कौमी एजाज़ दिया जाए। इस पर दीगर साथी जजों ने उनको तनकीद का निशाना बनाया और उनको कहा कि ऐसे मामलात को अदालती फ़ैसलों का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। चीन ने कहा है कि दुनिया को हम मुश्तरका तौर पर इंसानों के रहने का घर बनाएंगे। चाइना का कहना था कि हमें एहसास है कि तरक्की पजीर ममालिक को इमदाद की सबसे ज़्यादा ज़रूरत रहती है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम का सिलसिला रुक न पाया और गुज़िश्ता रोज़ भी 5 निहत्ते बेबस मजबूर कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया। फ्रांस में ट्रेन ने पटड़ी पर सोए हुए तारकीन वतन को कुचल डाला। जर्मनी से एक बड़ी ख़बर है कि जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में पहली बार जर्मनी की मारूफ रेल साज कंपनी डोइचे ने बग़ैर ड्राइवर के ट्रेन चलाने का तजुर्बा कर लिया है। सऊदी अरब में जहां एक तरफ हूसी बागियों के ड्रोन हमले एयरपोर्ट पर जारी हैं, वहां जद्दा से एक बड़ी ख़बर आई है कि कल वहां पर एक बड़ा कंसर्ट हुआ है म्यूज़िक का, जिसमें 80 से ज़्यादा सजिंदों ने शिरकत की। नाज़रीन, याद रहे कि ये एक मखलूत महफ़िल थी जिसमें मर्द औरतें कसीर तादाद में शरीक थे और ये उन इस्तिलाहात का हिस्सा है कि जो सऊदी अरब के माशरे को घुटन से आज़ाद करने के लिए, जिसमें सिनेमा, मखलूत महफ़िलों की आज़ादी, अबाया पर पाबंदी उठा ली गई, ख़वातीन को ड्राइविंग की इजाज़त दे दी गई, ये सारी चीज़ें हैं जो सऊदी अरब के माशरे में तेज़ी से इस्तिलाहात के नाम पर जारी हैं। ये था जी आलमी मंजरनामा। बढ़ते हैं अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की जानिब। नए DG ISI की तकर्री पर बड़ी चहमगोइयाँ, बड़ी अफवाहों का बाज़ार गर्म है और कहा यह जा रहा था, तासुर ये दिया जा रहा था कि हुकूमत और फ़ौज में ठन चुकी है, क्योंकि नोटिफिकेशन जो था वो DG ISI की तकर्री का ISPR की जानिब से रिलीज़ हुआ। तनकीद करने वालों का कहना है कि ये हुकूमत की जानिब से होना चाहिए था, क्योंकि वज़ीर आज़म को इख्तियार है कि वो DG ISI का तकर्र करता है। गुज़िश्ता रात तवील मुलाकात हुई आर्मी चीफ़ की वज़ीर आज़म पाकिस्तान से। उसके बाद फवाद चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका ये कहना था कि वज़ीर आज़म ही तकर्र करेंगे, क्योंकि उनको ही इख्तियार है DG ISI की तकर्री का। और साथ उनको ये कहना था कि हम ऐसा कोई अमल नहीं करेंगे जिससे फ़ौज को शर्मिंदगी हो, और साथ ही साथ फ़ौज भी ऐसा कोई काम नहीं करेगी जो हुकूमत के लिए शर्मिंदगी का बायस बने। उनका ये कहना था कि फ़ौज और हुकूमत में बेहतरीन ताल्लुकात हैं, दोनों एक पेज पर हैं और अफवाह साज लोगों को और नौकरी की तलाश में CV लेकर फिरने वालों को मायूसी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। तहरीक लब्बैक के सरबराह साद रिजवी की रिहाई का मामला खटाई में पड़ गया है और हाई कोर्ट ने
جو ان کی ضمانت کا فیصلہ تھا وہ سپریم کورٹ میں گیا. سپریم کورٹ نے دوبارہ ہائی کورٹ کو بھجوا دیا. سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا ہے کہ ہائی کورٹ اس فیصلے کو مناسب انداز میں دیکھے اور پھر اس پر فیصلہ کرے. سعد رضوی کے مخالف وکیل جو تھے حکومتی، ان کا یہ کہنا تھا کہ 3 پولیس والے ہلاک ہوئے، توڑ پھوڑ کی گئی ان کے پیروکاروں کی جانب سے، جبکہ سعد رضوی کے وکیل کا کہنا تھا کہ ان کے موکل کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے پنجاب میں بھکاری مافیا کو نکیل ڈالنے کے لیے خصوصی اسکواڈ تشکیل دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. جیلوں کی حالت زار ٹھیک نہیں ہو پائی. کروڑوں روپے کے فنڈز اور پھرتیاں اعلیٰ حکام کی. ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا کہ ایک جیل میں خاتون قیدی نے بچے کو جنم دیا، لیکن بچہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی وہ جاں بحق ہو گیا، کیونکہ جیل کے اندر سہولیات ناکافی تھیں علاج معالجے کی. پاکستان کے معروف کرکٹر سرفراز نواز جو ان دنوں برطانیہ میں مقیم ہیں، ان کی ایک تصویر وائرل ہوئی ہے جس میں وہ واکر کے سہارے سڑک پر چلتے دکھائی دیتے ہیں. بتایا یہ گیا ہے کہ ان کو ہڈیوں کا عارضہ لاحق ہے اور وہ پچھلے کافی مہینوں سے چلنے سے بھی معذور ہیں. پاکستان کے معروف کامیڈی اداکار ماجد جہانگیر کی بھی ایک تصویر آ گئی جس میں وہ سڑکوں پر نکلے ہیں اور حکومت سے امداد مانگ رہے ہیں، کیونکہ ان کو فالج ہوا ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے کسی حکومتی ادارے نے کوئی امداد نہیں دی. چودھری یاسین آزاد کشمیر کے پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں اور آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہوا تھا اس میں پی ٹی آئی کے اراکین جو تھے فائرنگ سے ہلاک ہوئے تھے. یہ قتل کا مقدمہ چودھری یاسین کے خلاف ہے. کل ان کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی گئی. سلمہ شوکت ہیں جی، پاکستان کی بیٹی، لاہور پولیس کی وارڈن ہیں، پنجاب پولیس ٹریفک پولیس کی. ان کو یو این مشن کے لیے چنا گیا تھا اور اب وہ واپس لوٹی ہیں یو این مشن کو کامیابی سے تکمیل کے بعد، اور ان کو بیشتر عالمی اعزازات سے نوازا گیا، جبکہ ڈی آئی جی اور آئی جی پنجاب کی جانب سے ان کو واپسی پر نقد انعام اور اعزاز سے نوازا گیا ہے. سپریم کورٹ نے ایک بڑی فائنڈنگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ باپ کی جگہ بیٹے کی نوکری بڑا عجیب سا قانون ہے اور اس سے میرٹ کی پامالی ہوتی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ سرکاری دفاتر کوئی وراثت تو نہیں ہوتے کہ جو باپ کے بعد بیٹے کو ملتے ہیں. مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر دونوں کی ضمانت کی منسوخی کے لیے جناب نیب نے درخواست دے دی ہے. نیب کے وکیل کا موقف تھا کہ مریم نواز جب عدالت میں پیشی کے لیے آتی ہیں تو ساتھ سینکڑوں کارکنوں کو لے کے آتی ہیں، کمرہ عدالت کو پریس کانفرنس بنا دیتی ہیں، کمرہ عدالت میں انٹرویو دیتی ہیں ولاگرز کو اور صحافیوں کو، اور اس میں اداروں کے خلاف یہ تند و تیز زبان استعمال کرتی ہیں. اس بنا پر نیب نے مریم صفدر اور کیپٹن صفدر کی ضمانت کی منسوخی کے لیے عدالت سے رجوع کر لیا ہے. نولکھا میں پنجاب حکومت نے چھاپہ مار کر جعلی شہد بنانے کی ایک فیکٹری جو تھی وہ تحویل میں لے لی، سیل کر دی، جہاں 800 سے زائد کلو جعلی شہد موجود تھا. گلاب کی پتیاں تھیں، کیمیکل تھے، رنگ تھے اور یہ ساری چیزیں تھیں، سیرپ تھا جس سے جعلی شہد بنایا جاتا. ڈالر کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. 5 کمپنیاں ہیں بڑی جن کا آڈٹ شروع ہو چکا ہے. یہ تھا جی قومی منظرنامہ. بڑھتے ہیں پیارے وطن پاکستان کے بعد اب ضلع گجرات کی جانب. صوبائی وزیر ماحولیات باؤ رضوان نے کل دورہ کیا ڈسٹرکٹ جیل گجرات کا، جہاں انہوں نے شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں شرکت کی اور جیل کے قیدیوں کے لیے انعقاد پذیر محفل میلاد میں حصہ لیا اور قیدیوں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بہترین اسوہ حسنہ قرار دیتے ہوئے راہ عمل قرار دے دیا. تھانہ گلیانہ کے نواحی گاؤں لہڑی میں ایک شخص کو زمین کے تنازع پر گھات لگا کر ہلاک کر دیا گیا. کنٹونمنٹ بورڈ کھاریاں کے انتخابات میں بھاری اکثریت سے منتخب ہونے والے پی ٹی آئی کے دونوں اراکین ڈاکٹر نصیر چوہان اور چودھری غلام احمد نے کل باقاعدہ طور پر اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھیں آج کی سمارٹ ہیڈ لائنز. عامر عثمان عادل کا چینل کیجیے سبسکرائب اور مجھے دیجیے اجازت.